अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब और जूम पे वीडियो लिंक पे हमारे साथ होंगे फॉर्मर फास्ट बॉलर अब्दुल रऊफ। काफी सारी चीजों पे बात करना है। पाकिस्तान ने अपनी 16 रुकनी T20 स्क्वाड का ऐलान कर दिया है फॉर द सीरीज अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, 3 मैचेस की सीरीज। इसके हवाले से भी बात होगी। साथ साथ बांग्लादेश का मामला, क्या वो जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं। उन्होंने तो ऑफिशियली कह दिया है कि वो नहीं जाएंगे, वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे इस वर्ल्ड कप में, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने आईसीसी को एक खत लिखा है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन शुरुआत करते हैं पाकिस्तान के टॉप क्रिकेटर्स की भारी रकम डूबने का मामला। मुबैना तौर पर खिलाड़ियों ने अमरीकी बिजनेसमैन अब्दुल रहमान को भारी रकम मुनाफा हासिल करने के लिए इन्वेस्ट की थी, जिसका मुनाफा कुछ माह तक तो मिलता रहा, उसके बाद वो मिलना बंद हो गया। सरमाया लगाने वाले खिलाड़ी ने ARY न्यूज से को तस्दीक की है कि कुछ दिन से रकम नहीं मिली है। तो ये इंफॉर्मेशन है, इस पर हम बात करेंगे। शाहिद साहब, ये क्या माजरा है, क्योंकि 2 अरब रुपए की बात हो रही है और इसमें कई बड़े नाम आ रहे हैं। एक साबिक कप्तान का नाम भी आ रहा है कि उन्होंने ये पैसा इन्वेस्ट किया था, जो कि ये एक बड़ा कॉमन फॉर्मूला है कि पैसा इन्वेस्ट करेंगे, मंथली उसके ऊपर जो भी प्रॉफिट होगा वो मिलता जाएगा। कुछ अरसे तक तो मिला, उसके बाद वो बंद हो गया। अब ना प्रिंसिपल अमाउंट का पता है, खदशा ये है कि कहीं ये अमाउंट डूब ही ना जाए। इंसेंटिव्स देते हैं बिजनेसमैन, और ये आज की बात नहीं है। हर दफा इन्वेस्टमेंट कंपनीज ये कहती हैं कि आप अपना पैसा हमारे पास रखवाएं और हम आपको इसके ऊपर मुनाफा देंगे। लेकिन ये एक अजीब सी डील लग रही थी कि इसमें मुनाफा तो मिलेगा आपको अगर कंपनी को मुनाफा हुआ, लेकिन अगर नुकसान होगा तो नुकसान हम खुद ही झेलेंगे। तो ये एक ट्रिकी चीज होती है। शुरू में कुछ अरसे तक पैसे मिलते रहे प्लेयरों को, 2-3 प्लेयरों ने तस्दीक भी की मुझे कि हाँ हमने पैसे रखवाए थे, लेकिन हमें 2-3 महीने से पैसे नहीं मिल रहे, जिस पे हमें तशवीश है। हमारी प्रिंसिपल अमाउंट के बारे में पता नहीं चल रहा, हमारा फोन नहीं उठा रहा। और कुछ प्लेयर्स ने आगे अपने दोस्तों, अपनी फैमिली मेंबर से भी उनका पैसे रखवाए, उन लोगों से भी पैसा इन्वेस्ट किया है। तो अब वो ज़ाहिर बेचारे परेशान है। एक प्लेयर जिससे मेरी बात हुई, उसका 1 करोड़ रुपया है, वो तो उसकी तो आवाज भर्रा गई। उसने कहा मेरी सारी जिंदगी की जमा पूंजी है। तो इस तरह के इन्वेस्टर्स को यकीनन उनसे बासपुस करनी चाहिए, उनको कोर्ट तक लेके जाना चाहिए। और अगर वो यकीन दहानी करा रहे हैं, जैसा कि जराए बता रहे हैं कि वो यकीन दहानी करा रहे हैं कि नहीं मामला सही हो जाएंगे, तो उनको जल्द से जल्द चेक कर लिया जाए। अगर वो नहीं करते तो फिर उनको कोर्ट में ये केस जाना चाहिए। या मोहसिन नकवी ने अगर जमानत दी है कि प्लेयर्स मेरे पास आए, मुझे बताएं। ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि ये मिल जाएंगे। अभी वो जो इंटीरियर कुछ मसला मिनिस्टर है, होगा तो वो FIA के थ्रू और किसी के भी थ्रू, ये जो भी कानूनी इदारे होते हैं उनके थ्रू आराम से दिलवा सकते हैं। रऊफ, 3-4 दिन से ये खबर चल रही है। इनफैक्ट जब मैंने पहली बार सुनी थी तो मुझे तो इस पर यकीन ही नहीं आ रहा था कि इतने सारे प्लेयर्स के नाम है और इतना बड़ा ये मामला चल रहा है। आपने सुना, क्या कहेंगे इस पे? देखिए, जो मैं जानता हूँ हमारे जो प्लेयर्स की साइकी होती है, क्योंकि हम लोग बेसिकली बिजनेसमैन ही होते हैं, ना हमारा कोई बिजनेस के साथ कोई ताल्लुक वास्ता होता है, ना कोई फैमिली बैकग्राउंड होता है। तो फिर जब एकदम पैसा वगैरह या शोहरत मिलती है तो फिर हम किसी के कायदे पे चलते हैं और उसको लीड करते हैं। बाद सीनियर प्लेयर्स होते हैं, उनके फ्रंटमैन होते हैं, उनके रिलेशन होते हैं बाद लोगों के साथ, और वहां पे वो फिर जो बाकी जूनियर प्लेयर्स होते हैं उनकी भी इन्वेस्टमेंट करवा देते हैं। तो ये कोई फर्स्ट केस नहीं है, ये काफी ज्यादा केसेस मैं जानता हूँ। इवन कोई कुछ लोग थे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का एजुकेशन प्रोग्राम चला रहे थे, उन्होंने भी इन्वेस्टमेंट करवाई, कुछ लोगों की इन्वेस्टमेंट डूब गई वहां पे। और रियल स्टेट में कुछ इन्वेस्टमेंट हुई थी, वो भी डूब गई थी, और उसका भी कोई अता पता नहीं। और भी काफी जगह पे ये होती रही है। तो अब ये एक नया मुद्दा खुला है। मगर इस वक्त एक डिफरेंस ये है कि इस वक्त जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन है मोहसिन नकवी, वो बहुत ज्यादा पावरफुल और इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इतना आसानी से इनके पैसे डूबेंगे, और मुझे उम्मीद है कि मोहसिन नकवी साहब इनके जो रिकवरी है वो करवा कर देंगे। शाहिद साहब, इशू इसमें सारा ये है ना कि ये एक नॉन बिजनेसमैन था और ये इन्वॉल्व भी हैं फ्रेंचाइज के साथ भी। एक फ्रेंचाइज के साथ इनका कोई कॉन्ट्रैक्ट भी था इस्लामाबाद यूनाइटेड के साथ गालिबन। वो जो सोशल मीडिया पर इनकी तस्वीर चल रही है वो इस्लामाबाद यूनाइटेड के एक ऑफिशियल के साथ साइनिंग सेरेमनी की चल रही है, स्पॉन्सरशिप किया है। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को भी और तमाम फ्रेंचाइज को भी अगर इस्लामाबाद यूनाइटेड ने उनसे साइन किया है तो उनको भी देखना चाहिए कि इस तरह के इन्वेस्टर्स के साथ अपनी स्पॉन्सरशिप डील ना करें, इसलिए कि इससे न सिर्फ फ्रेंचाइज की साख खराब होगी, PSL की भी साख खराब होगी। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि ये मामला जल्द ही सॉल्व हो जाए और जितने खिलाड़ियों के पैसे इसमें लगे हैं ऑब्वियसली मोहसिन नकवी की इन्वॉल्वमेंट होगी तो जल्दी मिल भी जाएंगे और अश्योरिटी भी मिल जाएगी। और एक दफा मतलब ये एतमाद टूट जाता है
تو پھر وہ دوبارہ اعتماد بحال نہیں ہو پاتا. آپ دیکھیں پلیئرز کس طرح اپنا اعتماد اس کمپنی کے اوپر بحال کر پاتے ہیں. بالکل صحیح ہے رؤف. جیسے آپ نے یہ پوائنٹ ریز کیا نا کہ محسن نقوی کا اس وقت چیئرمین ہونا یہ ذرا ان کو تھوڑا سا سکون دے رہا ہوگا, کیونکہ وہ اتنے پاورفل ہیں. اگر کوئی اس طرح کی بات ہوتی ہے تو ریکوری میرا خیال ہے ہو سکتی ہے. کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل, میرا 100% یہی جو ایکسپیکٹیشن محسن نقوی صاحب سے یہی ہے, کیونکہ وہ صرف پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نہیں ہے بلکہ وہ انٹیریئر منسٹر ہیں, بہت ہی پاورفل انٹیریئر منسٹر ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اس پہ مجھے 1% بھی کوئی شبہ ہے کہ پلیئرز کے پیسے ڈوبیں گے. ہاں مگر ایک اور چیز میرا ان سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ جو پاسٹ پہ جو پلیئرز کچھ لوگ انوالو رہے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ, وہ بھی انویسٹمنٹ کرواتے رہے. وہاں بھی کافی لوگوں کے بیچارے جو نیچے والے طبقے تھے ان کے پیسے ڈوبے ہیں. تو یہ جو میں ان کو بھی ریکویسٹ کرتا ہوں جن کے پیسے ڈوبے ہوئے ہیں, وہ کوئی کوچنگ سٹاف میں ہے, کوئی نیچے ہے, کوئی ٹرینر ہے, کوئی کیا ہے, اور بعض لوگوں نے بڑے مچھلیوں نے ان کے انویسٹمنٹ کروائی تھی, تو ان کو بھی محسن نقوی صاحب کے سامنے کھل کے اپنا جو مدعا ہے وہ بیان کرنا چاہیے اور ان کی بھی ریکوری ہونی چاہیے. اور جو کلپریٹس ہیں ان کو جسٹس ان کو براٹ انٹو دا جسٹس ان کو ہونا چاہیے. میرا خیال ہے بالکل صحیح ہے, یہ چیز سامنے آنی چاہیے. کوآپریٹو فائنانس بینکنگ کا بھی ایک فراڈ آیا تھا 80s میں, اس میں بھی پاکستان کے کئی کرکٹرز نے پیسہ انویسٹ کیا اور پھر بیچارہ وہ سارا پیسہ ڈوب گیا تھا. تو یہ ینگسٹرز ہیں ظاہر ہے جتنے بھی جن لوگوں نے بھی انوالو کیا, اس میں کرنٹ ٹیم کے پلیئرز بھی ہیں, تو ان کو بیچاروں کو یہی سوچا ہوگا انہوں نے کہ چلو منافع مل رہا ہے, لیکن اس کا جلد از جلد سدباب ہونا چاہیے, اس کو جلد از جلد معاملے کو سلجھانا چاہیے اور سالو کرنا چاہیے. محسن نقوی کے پاس پاورز ہیں, وہ کر سکتے ہیں. ہوپ فلی جلدی یہ معاملہ سالو ہو جائے, اور جیسے اس پہ کوئی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر بھی کریں گے. موونگ آن, 16 ممبر اناؤنس کر دیا ہے پاکستان نے. وہ انتظار جو ہم سمجھ رہے تھے شاہد صاحب کہ اس اسکواڈ کے ساتھ ورلڈ کپ کا اسکواڈ بھی اناؤنس ہوگا, وہ تو نہیں ہوا. صرف آسٹریلیا کے لیے اسکواڈ اناؤنس کیا ہے, اور جس میں بابر اعظم اور شاہین شاہ آفریدی کا کم بیک ہو رہا ہے. تفصیلات دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں. T20 ورلڈ کپ سے 2 ہفتے قبل بھی پاکستانی اسکواڈ کا اعلان نہ ہو سکا. پاکستان کرکٹ بورڈ نے کھلاڑیوں کو سلیکٹ کرنے کے لیے مزید میچز دینے کا فیصلہ کر لیا. آسٹریلیا کے خلاف سیریز کے لیے پاکستانی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا. سلمان آغا کپتان ہوں گے. بابر اور شاہین کی ٹیم میں واپسی. عبدالصمد بغیر کھیلے اسکواڈ سے باہر ہو گئے. فخر, سائم, صاحبزادہ فرحان, عثمان خان, خواجہ نافع اور شاداب خان اسکواڈ کا حصہ. نسیم شاہ, فہیم اشرف, وسیم جونیئر, سلمان مرزا, ابرار احمد اور محمد نواز بھی اسکواڈ میں جگہ بنانے میں کامیاب ہوئے. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان سیریز 29 جنوری سے لاہور میں کھیلی جائے گی. ہمارے ساتھ رؤف بھی ہیں, تو رؤف سے پہلے شروع کرتے ہیں. رؤف, یہ بتائیے گا ٹیم آپ نے دیکھی اور اس میں آپ کو کیا سرپرائز لگا اس ٹیم کے اندر؟ یہ جو 16 ممبر ہیں ان میں آپ کو کیا فیلنگ آ رہی ہے, کس کو ہونا چاہیے تھا, کس کو نہیں ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیں میرے لیے تو ایک ٹوٹل سرپرائز ہے, اور میرا خیال ہے کہ جو پاکستان یہ ٹائم آ چکا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو آسٹریلیا یا جو دوسرے اسٹرانگ کرکٹ بورڈز ہیں ان سے سب سیکھنا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ آپ کچھ فیلڈ پلیئرز ہیں, آپ چاہے جتنے مرضی بڑے نام ہیں, مگر پاکستان سے اوپر کسی کا نام نہیں ہے, نہ کھیل سے بڑا کسی کا نام ہے. تو اگر وہ آؤٹ آف فارم ہے, ان سے پرفارمنس نہیں ہو رہی اور ایک فارمیٹ میں وہ اس میں وہ ریلیکس فیل نہیں کر رہے اور فارمیٹ ان کو سوٹ بھی نہیں کر رہا, تو آپ ان کی جگہ ینگسٹر کو جو فریش لیگز ہے, فریش بلڈ ہے, ان کو آپ انڈلج کریں ان کی جگہ پہ. آپ دیکھیں اسٹیو اسمتھ کی مثال آپ کے سامنے. آسٹریلیا بگ بیش جیسی موسٹ کمپیٹیو لیگ میں انہوں نے 40 بالوں پہ 100 رنز کیے ہیں, مگر آسٹریلین اسکواڈ میں ان کی واپسی نہیں ہوئی ہے کیونکہ انہوں نے اپنا ایک ویژن, ایک پلان بنایا ہوا تھا اور ینگسٹرز کو انہوں نے فیوچر پلان میں شامل کیا ہوا تھا, چاہے آگے ورلڈ کپ ہی آ رہا ہے. تو ہم بابر اعظم کو کس بیس پر لے کر آ رہے ہیں, کون سی پرفارمنس پہ واپس آ رہے ہیں؟ شاہین آفریدی بگ بیش پہ کوئی پرفارمنس نہیں رہی, اسے پچھلے ICC ایونٹس میں کوئی پرفارمنس نہیں ہے, پھر انجری کی وجہ سے دوبارہ وہ اسٹرگل بھی کر رہے ہیں. تو کیا مجبوری ہے ایک شارٹ فارمیٹ میں ان کو زبردستی واپس لانے کی, جبکہ آپ کے سامنے زمان خان پرفارم کر رہے ہیں آسٹریلیا میں, اور پاکستان کو ڈیپتھ بالر کی بھی ضرورت ہے. اسی طرح معاذ صداقت آپ کے پاس ینگسٹر ہیں, انہوں نے ہر جگہ پہ آپ کو جو رائزنگ آپ کا ایشیا کپ ہوا ہے اس میں آؤٹ اسٹینڈنگ اسے بیٹنگ کی ہے, فرسٹ کلاس میں آؤٹ اسٹینڈنگ اسے بیٹنگ کی ہے. اس کی ہینڈ آئی کوآرڈینیشن بہت اچھا سیٹ ہے, اسکور کر رہا ہے, اور وہ ایک آئیڈیل ایک اس کی جگہ بنتی ہے نمبر 3 نمبر 1 پوزیشن پہ, مگر آپ نے اس کو بھی باہر نکال دیا. تو آپ مجھے بتائیں کہ عثمان خان کو کس بیس پہ آپ لنگر آن کر رہے ہیں پاکستان ٹیم کے ساتھ؟ اس کو چوتھا ICC ایونٹ ہے, پاکستان اس کو لگاتار اس کو کھلا رہا ہے بغیر کسی پرفارمنس کے. تو میرا خیال ہے کہ یہ کافی چیزیں ہیں جن کو سوچ بچار کے اور ایک لانگ ٹرم پالیسی پہ
हमें अपने फैसले करने पड़ेंगे। शायद साहब मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, कोच की चलती है कि नहीं चलती है? क्योंकि जब चलती है तो उन्होंने हारिस रऊफ का पहले बोला था, वो हमें इस टीम में समझ में आ रहा है। वो पहले कह चुके हैं कि मॉडर्न डे के क्रिकेटर नहीं है, और फिर बिग बैश में जाके प्रूव करेंगे। ठीक है, बाबर आजम टीम में आ गए थे, लेकिन बिग बैश में डिजास्टर रहा। तो अब उनको उस परफॉर्मेंस के बाद क्या उनकी टीम में जगह बनती है, नहीं बनती? उसका कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है भाई 20 प्लेयर सेलेक्टर्स देंगे उसको, 15 वो करेगा। तो इसका मतलब है उसकी चलती है, उसकी सुनी जाती है और उसकी बात मानी जाती है। अब हारिस रऊफ को उसने एशिया कप के एक फाइनल के ओवर पे हटा दिया। अभी बिग बैश में उसने 20 विकेटें ली हैं। जो बिग बैश में रन्स नहीं बना रहा, जिसका स्ट्राइक रेट पुअर था, वो टीम में जिसने 20 विकेटें ली थी वो नहीं है। सरप्राइजिंग। हारिस रऊफ एक एक्सप्रेस बॉलर है, विकेट टेकिंग बॉलर है। अगर वो 4 ओवर में 40-45 रन देकर भी 3 या 4 आउट करता है तो एक्सेप्टेबल होना चाहिए था। लेकिन अगर कोच ने डिसाइड कर लिया तो अब मोर और लेस यही टीम होगी। और आपको पहले बताया था कि 25 के बाद ही वर्ल्ड कप का स्क्वाड अनाउंस होगा। ये 1-2 मैचों में देखकर डिसाइड करेंगे कि वसीम जूनियर या सलमान मिर्जा, बाकी 15 वही होंगे। ओके। और जो जैसे उस्मान खान की बात कर रहे हैं, वो अब उस्मान खान की अब देर वो हो इस गई, पे आ गए कि वो स्पिनर को अच्छा ही खेलते हैं। वो जहाज गुजर गए कि अब आप चेंज करते। आप बोल्ड डिसीजन अगर आप लेते तो आज से 3-4 महीने पहले लेते कि आप मास सदाकत, जिसको आपने पक्का कर लिया, डेवलप कर लिया, ए के साथ खेल लिया, इमर्जिंग के साथ खेल लिया, सबके साथ खेल लिया, तो आप उसको डाल देते। लेकिन अब अगर आप अभी इस वर्ल्ड कप में चांस नहीं ले रहे तो इस वर्ल्ड कप में आप अपनी कर लें, इसके बाद फिर आप आना ही आना है। सही बात है। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, कहीं में चाहिएगा, विल बी राइट बैक। Glad to have you back once again to Sports Room। बांग्लादेश का T20 वर्ल्ड कप में भारत ना जाने का फैसला हम सबको पता है, और अब उन्होंने आईसीसी को एक खत लिखा है और उन्होंने डिस्प्यूट रेजोल्यूशन वाली बात की है कि हमारा मामला सॉल्व कराया जाए, क्योंकि वो भी इस बात को समझते हैं कि उनको माली नुकसान बहुत ज्यादा होगा। वो जो जिस स्टांस पे खड़े हैं वो तो हम सब जानते हैं कि सही है, क्योंकि उनको वाकई थ्रेट है। और अभी शाहिद साहब जो आप खबर दे रहे हैं शिवसेना वाली, वो बताइएगा जरा। देखिए, एक तो मगरबी बंगाल में एक वाकया हुआ कि एक मुसलमान बंगाली को तशद्दुद करके हिंदू इंतहा पसंदों ने कत्ल कर दिया। इसके ऊपर भारतीय हुकूमत से एहतजाज भी किया है बांग्लादेश की हुकूमत ने, और उन्होंने कहा है कि इस वाक़े के बाद हमारे मौक़िफ़ की कि हम भारत नहीं जाना चाहते, हमारे खिलाड़ियों के लिए महफूज नहीं है, हमारे मौक़िफ़ की तायीद होती है। और अगर आईसीसी नहीं माना तो फिर हम इस वाक़े के बाद डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी में जाएंगे। वो तो बात की बात है, लेकिन आईसीसी कल तक ये ऐलान कर देगा कि रिप्लेसमेंट टीम स्कॉटलैंड की होगी, और ये जराए बता रहे हैं कि कल दिन में किसी वक्त ये ऐलान हो जाएगा। तो बांग्लादेश की कहानी तकरीबन खत्म हो चुकी है T20 वर्ल्ड कप के लिए, और अब आईसीसी इसके बारे में फैसला कर चुका है। लेकिन बांग्लादेश की हुकूमत भी अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई है। और अब इन ताज़ा वाक़यात के बाद कि शिवसेना के लीडर आदित्य ठाकरे भी कहते हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश को तो इंडिया में बुलाना ही नहीं चाहिए, ये हमारे खिलाफ जंग करते हैं, हमारे लोगों को मारते हैं, तो हमें बांग्लादेश और पाकिस्तान दोनों को इंडिया बुलाकर खेलने की इजाजत नहीं देनी चाहिए। तो अभी सारी चीजों के बाद, इन सारी धमकियों के बाद, तो बांग्लादेश के मौक़िफ़ की तायीद ही होती है। बिल्कुल। आदित्य ठाकरे का स्टेटमेंट अगर आप स्क्रीन पर भी लगा सकते हैं तो वो भी लगा दीजिए, क्योंकि रऊफ से हम इस बारे में बात करेंगे। एक तो शिवसेना वैसे इरेलीवेंट हो गई है इंडिया में, क्योंकि बीजेपी जब मेन जमात ही वो काम करने लगे जो ये पार्टीज करती थी, तो अब इनका रोल बहुत कम हो गया है। तो ऑब्वियसली इनका ये स्टेटमेंट तो वो बात कर रहा है जो बांग्लादेश कह रहा है कि हमें वहां पे हमारे लिए एक सेंटिमेंट ऐसा पाया जाता है कि हमें नहीं जाना चाहिए। इसमें किसी को दो राय नहीं है कि सिक्योरिटी आईसीसी और बीसीसीआई प्रोवाइड कर सकता है, बट व्हाट अबाउट द फैंस, व्हाट अबाउट द जर्नलिस्ट, और क्या आप वहां पे फ्रीली मूव कर सकेंगे? तो इसके लिए तो बेहतर यही होता कि इनको भी न्यूट्रल वेन्यू प्रोवाइड किया जाता। रऊफ जी बिल्कुल। और मैं एक और भी चीज आपको बताता हूँ कि ये जो बेसिकली शेव सीन है, ये एक अस्करी विंग है बीजेपी का, क्योंकि इन्होंने तो खुद डेमोक्रेसी की जो चादर है वो ओढ़ रखी है, अपने आप को उसमें हाइड आउट किया हुआ है इन्होंने, मगर जो भी इन्होंने बात करवानी होती है वो शेव सीना के मुंह से निकाली जाती है। तो जब एक अस्करी तंजीम और एक बीजेपी और एक ओपनली थ्रेट कर रहे हैं, और फिर अभी जो शाहिद भाई ने बात किया कि वेस्ट बंगाल में एक मुसलमान जो बंगाली है उसको कत्ल कर दिया गया, और फिर आप उसी जगह पे कलकत्ता में ही बांग्लादेश के मैचेस करवाना चाह रहे हैं, जहां से आपने मुस्तफीज को भी निकाल दिया था और रिलीज करवा दिया था कलकत्ता नाइट राइडर से। तो ये तो मेरा ख्याल है कि एक अजीबो गरीब एक खिचड़ी पकी हुई है। मेरी नहीं समझ है कि आईसीसी इस पे किस तरीके से बांग्लादेश के खिलाफ जा रहा है, क्योंकि आप देखिए कि
ایک تو سیدھا آئی سی سی کے جو رول اینڈ ریگولیشنز ہیں ان میں لکھا ہوا ہے کہ جب گورنمنٹ آپ کو اجازت نہیں دیتی تو پھر آئی سی سی یہ دوسرے جو ایشوز ہیں ان کی طرف جا سکتا ہے. جس طرح ابھی پاکستان جو نیوٹرل وینیو ان پہ کھیل رہا ہے, انڈیا چیمپئن ٹرافی میں پاکستان ہی آیا, یو اے ای میں کھیلا, اس سے آپ پہلے 96 میں چلے جائیں جب آسٹریلیا اور ویسٹ انڈیز نے سری لنکا آنے سے انکار کر دیا تھا اور ان کے پوائنٹ کسی دوسری ٹیم کو دے دیا گیا تھا. پھر 2003 میں انہوں نے انگلینڈ نے زمبابوے جانے سے اور نیوزی لینڈ نے کینیا جانے سے انکار کر دیا تھا, تو ان کو بھی فورفیٹ کیا گیا تھا, ان کے پوائنٹس کو بھی. تو اس طرح بنگلہ دیش تو ایک نرالا ایک آئی سی سی کا میرا خیال ہے کہ ایک قانون بن گیا بنگلہ دیش کے لیے, کیونکہ ان کے پلیئرز کو ریلیز کر دیا گیا, ان کو سیکورٹی تھریٹس ہے, مسلمانوں کو ویسٹ بنگال میں قتل کیا جا رہا ہے, اوپنلی شیو سینا اور بی جے پی کے لوگ ان کو تھریٹس دے رہے ہیں, جو مذہبی انتہا پسند تنظیمیں ہیں وہ ان کو تھریٹس دے رہی ہے, اور آئی سی سی فورس کر رہا ہے بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کو اور بنگلہ دیش گورنمنٹ کو کہ آپ ہر صورت میں اپنے پلیئرز وہاں پہ بھیجیں. جہاں پر وہ ایک پلیئر کو سیکورٹی نہیں دے سکتے وہاں پہ وہ چاہتے ہیں کہ پورے دستے کو وہاں پہ بھیجیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ نہایت ہی افسوسناک چیز ہے, اور آئی سی سی میں اس ڈبل سٹینڈرڈ کو ختم کرنے کے لیے جتنے بھی آئی سی سی کے مالک ہیں ان کو اکٹھے مل کے کام کرنا ہوگا. ادروائز تو یہ چھوٹے ممالک کا تحفظ کرنے کی بجائے ان کو نقصان پہنچانے کی یہ ادارہ بن چکا ہے. شاہد صاحب یہ بالکل مطلب اب تو ایسا لگ رہا ہے جیسے بی سی سی آئی نے ایگو پہ لے لی ہے یہ بات, اور بی سی سی آئی از اکول ٹو آئی سی سی, اور وہ ووٹنگ کرانے سے آپ وہ ثابت تو نہیں کر سکتے, لیکن بنگلہ دیش کو 325 کروڑ ٹکا کا نقصان ہے اگر وہ اس ورلڈ کپ کا بائیکاٹ کرتے نہیں کھیلتے. ظاہر ہے ایک بڑا فائنینشیل بلو ہوگا بنگلہ دیش کی کرکٹ کے لیے, اور یہ چھوٹے ممالک کو ویسے بھی فنڈ ریزنگ کے لیے ان ساری چیزوں کے لیے بڑے پرابلم ہوتے ہیں. تو اب بنگلہ دیش کی حکومت نے فیصلہ کیا ہے, ان تازہ ترین واقعات کے بعد ان کے موقف کی تائید ہوتی ہے. ڈسکریمنیشن تو ہے آئی سی سی کا. بالکل ٹھیک ہے, جیسے اس پہ بھی کوئی اپڈیٹ ہوگی تو آنے والے پروگرامز میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. شکریہ. عبدالرؤف ہمارے ساتھ تھے, شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ تھے. امید کرتا ہوں پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.